अजीब अब हम मोहम्मद हसनैन साहब के साथ हैं। ये भी इंडियन नेशनल है, ये इसहाक के वालिद साहब हैं, इनका बेटा इनके साथ है। इनसे बात करते हैं। इसहाक ने काफ़ी कुछ बताया हमें कि वहाँ क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है। मैं आपसे कुछ और सवाल करूँगा। आप पत्रकार हैं जी, जर्नलिस्ट हैं। बोलिए। अच्छा, आप जर्नलिस्ट हैं जी, सहाफ़ी हैं आप। अंग्रेजी बोलिए, उर्दू बोलिए, ठीक है। तो गुजारिश है, नहीं कोई, मुझे कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन वैसे मैं चले सवाल पे एक सवाल ये कि क्यों, अगर मैं पत्रकार बोलूँगा तो क्या है? नहीं, असल में जिस तरह वो उर्दू से नफरत करते हैं, उर्दू से, मुसलमान से, पाकिस्तान से, इस्लाम से, ये उनकी चार दुश्मनियां हैं जी जी, तो फिर उसका भी एक नेचुरल रिएक्शन हमारी तरफ से ये होता है कि हम किसी भी प्लेटफॉर्म पे उर्दू ही बोलते हैं, हालांकि हिंदी पूरी आती है। अच्छा, अब मुझे ये बताएं, मान लिया बहुत इनसिक्योरिटीज हैं जी, विद इन द बाउंड्री ऑफ इंडिया के अंदर ऐसी स्टेट्स भी तो हैं जहां मुसलमान अक्सरियती इलाके हैं, वहां क्यों नहीं गए? देखिए, मुस्लिम अक्सरियती कोई स्टेट नहीं है। अच्छा जी, पहले आप समझिए, हिंदुस्तान में 29 रियासतें हैं। 29 रियासतों में कुछ ज़िले ज़रूर हैं जो मुस्लिम अक्सरियतें हैं गिनती के, लेकिन वहाँ मुसलमानों की हालत बिल्कुल अच्छी नहीं है। सबसे ज़्यादा जो मुस्लिम आबादी का कंसंट्रेशन है वो वेस्ट बंगाल में है या फिर केरल में है, और जो 30% के आसपास बताया जाता है। आबादी ज़्यादा है, लेकिन जो आबादी का सेंसस होता है उसमें मुसलमान कम करके दिखाए जाते हैं, क्योंकि हमारा तो वहाँ कोई नुमाइंदा है नहीं। वो जो बता देंगे वो हमें मानना पड़ेगा। वो 30% के करीब बताते हैं। तो एज सच कोई भी ज़िला, कोई भी सूबा महफूज नहीं है। हैदराबाद भी नहीं है? नहीं, बिल्कुल भी। वहाँ तो असदुद्दीन अवैसी साहब हम देखते हैं मीडिया पे, बड़ी आवाज़ है। मैं सैल्यूट करता हूँ, पढ़े लिखे आदमी हैं मुसलमानों में, और मुस्लिम शनाख्त के साथ वो सियासत कर रहे हैं, मुस्लिम सियासत कर रहे हैं। उन्होंने अपने वालिद साहब की सियासत को कमाल कामयाबी के साथ आगे बढ़ाया, हमारे सीनियर हैं। लेकिन एंड इट्स बिग ह्यूज, बहुत बड़ा मामला है ये, कि वो भी बहुत सारी बातों पर वो मुस्लिम जज्बात के खिलाफ बोल जाते हैं। उनकी मजबूरी है। जैसे परवेज मुशर्रफ साहब वहाँ पे गए जी, आपने शायद वो प्रोग्राम देखा जी, ठीक है। तो महमूद साहब ने क्या उनके साथ सलूक किया, आपको मालूम है? महमूद मदनी साहब क्या किया? महमूद मदनी ने उनको बेइज्जत करने की कोशिश की। उनको कहा कि आपने पाकिस्तान की सियासत यहाँ से शुरू की है। उन्होंने तो कुछ भी नहीं पाकिस्तान के मुताल्लिक कहा। परवेज मुशर्रफ का मैं फैन नहीं हूँ, लेकिन मेरिट की बुनियाद पर बात कर रहा हूँ कि परवेज मुशर्रफ के खिलाफ जो ज़बान इस्तेमाल की थी मौलाना मौदूदी ने, वहाँ पर मौजूद हाज़रीन की अक्सरियत ने उसे कबूल नहीं किया था। उन्हें लगता था कि ये कौन सा तरीका है बात करने का, जिस ढंग से उन्होंने उसका पॉलिटिकलाइजेशन किया। लेकिन ये होता है, चूँकि हिंदुस्तान के जो बड़े लीडरान हैं वो मुसलसल आईबी के दबाव में रहते हैं, आईजी इंटेलिजेंस ब्यूरो के दबाव में। ये उनकी मजबूरी होती है। तो वो पाकिस्तान को लेकर उनका बयान अलग होता है, इस्लाम को लेकर अलग होता है, मुसलमानों को लेकर अलग होता है। वो एक डिफरेंट, इतने प्लेटफॉर्म है, यूनाइटेड नेशंस है जी, जा सकते हैं मुसलमान। हाँ, बिल्कुल जा सकते हैं। क्यों नहीं जाते? हाँ, मैं आपको बताता हूँ क्यों नहीं जाते। यूनाइटेड नेशंस को एक लेटर लिखने की गलती की थी आजम खान ने। एक लेटर। कौन से आजम खान? कुछ आजम खान उत्तर प्रदेश के एक रियासत है जो दिल्ली से लगती हुई रियासत है, बड़ी रियासत है। उसकी आबादी एग्जैक्टली पाकिस्तान की आबादी के बराबर। वहाँ मुसलमान 20% है इलेक्टोरली, इंतखाबी सियासत के एतबार से मुसलमान वहाँ 20% है। वो समाजवादी पार्टी की हुकूमत में वजीर रह चुके हैं, ठीक है, एमपी भी रह चुके हैं, उनकी वाइफ एमपी रह चुकी है, उनका बेटा एमएलए रह चुका है। जानते उनके साथ नहीं, बताइए क्या हुआ? उन पर 168 मुकदमे दर्ज, 168। उन पर भैंस चोरी का मुकदमा दर्ज कराया गया। अच्छा, बकरी चोरी का मुकदमा दर्ज हुआ, मुर्गी चोरी का मुकदमा दर्ज हुआ, किताब चोरी का मुकदमा दर्ज हुआ, मतलब हर तरह का मुकदमा दर्ज। तरह के आप तस्वुर भी नहीं कर सकते। आप तस्वुर कर लीजिए पाकिस्तान का, आप कितना भी खतरनाक तस्वुर कर लेंगे। आपके ऊपर भी मुकदमा दर्ज है जी? किस चीज़ से मुकदमात हैं, कब हुए, क्यों हुए? मुझ पर अब तक 5 मुकदमा दर्ज हुए हैं, जिनमें 3 में मैं बरी हो चुका हूँ, चौथा यूं ही घसीटा जा रहा है।
اور 5واں جو ہے وہ FIR کی اسٹیج پہ 10 سالوں سے. انہوں نے ابھی تک ہمیں بلایا نہیں ہے. 10 سالوں میں کورٹ کے آرڈر ہیں مجھ پر. 5 مقدمات ہیں. نہیں تھے 3 تو ختم ہو گئے. 3 ختم ہو گئے, 2 باقی. ایک چوتھا چل رہا ہے. اس میں ابھی تک چارج نہیں فریم ہوا ہے. 12-13 سالوں میں چارج فریم نہیں ہوا ہے. 7 جج بدلے گئے ہیں. میں نے خود آرگیو کیا ہے, میرے وکیلوں نے آرگیو کیا ہے, لیکن کچھ نہیں ہوا. اچھا پاکستان کیوں آپ گئے؟ UAE گئے, مسلم کنٹری ہے. آپ افغانستان گئے, مسلم کنٹری ہے. آپ ان دونوں جگہوں پہ رک سکتے تھے. اچھا آپ کے پڑوس میں بنگلہ دیش بھی جا سکتے تھے. آپ اگر تحمل سے سنیں گے میں آپ میں حاضر ہوں, بتائیے. بتائیے. ٹھیک ہے. پاکستان کے علاوہ دنیا میں ایسا کوئی ملک ہے جس پر ہم اپنا کچھ زور اختیار رکھتے ہو شکایت کر سکتے ہیں؟ پاکستان. ہندوستانی مسلمانوں کا ایک دیرینہ تعلق ہے پاکستان سے. جب مطالبہ پاکستان پیش ہوا تھا تو اس میں سب سے آگے ہندوستان کی ریاست بہار, بنگال اور اتر پردیش کے مسلمان تھے, دلی کے مسلمان تھے. وہ اپنے دلوں میں پاکستان کے لیے جذبہ رکھتے تھے. یہ الگ بات ہے کہ جو عقل و فہم والے لوگ تھے وہ تو بھاگ کر کے پاکستان آ گئے, اور جو جذباتی لوگ تھے وہ مولویوں کی باتوں میں آ کر کے وہیں پہ اٹک گئے اور اس کی سزا بھگت رہے ہیں. ہم بھی بھگت رہے ہیں, وہ بھی بھگت رہے ہیں. یہ چیز رہا بنگلہ دیش کی جب تحریک شروع ہوئی, شیخ مجیب الرحمان نے جب تحریک شروع کی بنگلہ دیش کی, تو جو بہار اور بنگال کے مسلمان بنگلہ دیش میں تھے انہوں نے پاکستانی فوج کا ساتھ دیا, پاکستانی ایڈمنسٹریشن کا ساتھ دیا. وہ سمجھتے تھے یہ شورش دب جائے گی, ختم ہو جائے گی. انڈیا میں صرف سرکاری سطح پہ مسائل ہیں مسلمانوں کے لیے, یا پھر نچلی سطح پہ بھی؟ ہم نے مافیاز کے بارے میں بہت سنا, انڈیا میں موویز بھی بڑی مافیاز پہ بنتی ہے. کبھی ہوا کرتا تھا, کیونکہ مسلمان مافیا کے ساتھ جڑ کر کے اپنا تحفظ کر لیتے تھے. یہ 60s اور 70s کی باتیں ہیں. اس کے بعد مافیاز کے خلاف کریک ڈاؤن ہوا, ان کی حیثیت کم کی گئی, ہندو مافیاز کو آگے بڑھایا گیا. جیسے چھوٹا راجن کو داؤد ابراہیم کے خلاف کھڑا کیا, LK اڈوانی نے کھڑا کیا. یہ اعتراف ہے, ایسا نہیں ہے کہ میں اپنے اندازے سے کہہ رہا ہوں. سبھی لوگ جانتے ہیں, جو لوگ میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں انہیں اس بات کا علم ہے کہ مسلمانوں کو دبانے کے لیے ہندو مافیا کو آگے لایا گیا. اور اب تو خیر وہ ان کا جو حشر ہے, ایک ایک مسلمان اپنی موت کا انتظار کر رہا ہے جس کا تعلق مافیا سے تھا. آپ نے پچھلے دنوں عتیق کا ذکر سنا ہوگا, کس طرح اس کو پولیس کے سامنے گولی ماری دو لوگوں. اچھا مجھے اس سوال کا جواب مل نہیں پا رہا آپ سے, میرا سوال میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں. انڈیا میں صرف 2 آدمی اتنا تنگ آئے کہ پاکستان آ گئے, باقی مسلمان؟ ہاں, یہ ایک بہت ہی ویلڈ سوال ہے. دراصل آپ کو ہندوستان کی صورتحال کا اندازہ نہیں ہے. ہزاروں مسلمان ہندوستان سے ہجرت کر کے جا چکے ہیں پچھلے 10 برسوں. لاکھوں جانے کے لیے تیار پڑے. جن لوگوں کے پاس یورپ کے آپشنس ہیں وہ یورپ میں سیٹل ہو رہے ہیں. جن لوگوں کے پاس ساؤتھ افریقہ کا آپشن ہے وہ ساؤتھ افریقہ میں سیٹل ہو رہے ہیں. جن کی حیثیت اس سے کمزور ہے وہ ٹرکی, آذربائیجان, انڈونیشیا, ملیشیا کا انتخاب کر رہے ہیں. بنگلہ دیش تو جا نہیں سکتے, اس لیے کہ بنگلہ دیش میں ہندوستانی مسلمانوں کو اچھی نگاہوں سے نہیں دیکھا جاتا, کیونکہ انہوں نے ہندوستانی فوج کی مخالفت کی تھی, پاکستانی فوج کا ساتھ دیا تھا. میں اس زمرے میں نہیں آتا, میری مالی حیثیت اتنی مستحکم نہیں تھی. اور پھر پاکستان ایک لاڈلا ملک ہے, ہندوستانی مسلمانوں کے دلوں میں بستا ہے. اگر کوئی صورت بنتی ہے تو آ جاتے ہیں, ہماری تو منظوری تھی. آپ کی سابقہ اہلیہ وہاں ہیں, ان کے ساتھ کچھ نہیں ہوگا؟ جب میری ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں, میری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. ان کا بیٹا ہے میرے پاس. آپ کی بہنیں, آپ کے بہنوئی ان کے ساتھ؟ میری بہن رہتی ہیں لکھنؤ میں, چھوٹی بہن ہے مجھ سے. ان کے ہسبینڈ خود ایک جرنلسٹ ہیں, ٹی وی جرنلسٹ. اور میری بڑی بہن تو مجھ سے 25 سال بڑی ہیں, وہ تو صاحب فراش ہیں. ان کے ساتھ کیا واپس نہیں جائیں گے؟ اللہ کا نام لے, ایسی بددعا نہ دیں ہمارے. اللہ رب العزت, آپ ہمارے بھائی ہیں. میں تو یہی کہتا ہوں کہ اگر کچھ سمجھ میں نہ آئے ہمیں گولی مار دیں یار. کم سے کم ایک مسلمان ملک میں ایک مسلمان کی حیثیت سے دفن ہونے کا نصیب تو مجھے. وہاں بھی تو مسلمان دفن ہو رہے ہیں انڈیا میں. کس نے آپ سے کہا؟ ایسا تو نہیں ہوگا. آپ کو کس نے کہا؟ جتنی لاشیں دریافت ہوتی ہیں لاوارث, اپنی مسلم شناخت کے باوجود ان کو جلایا جاتا ہے.
कैपिटल में जलाया जाता है, बाकी दुनिया की तो बात ही छोड़ दो। अच्छा जी, कैपिटल की बात कर रहा हूँ। अगर कोई मुस्लिम बुजुर्ग किसी हादसे में मारा जाता है, 3 दिन तक उसकी लाश मुर्दा खाने में, मुसलमान रिटेलिएट क्यों नहीं करते? रिटेलिएट करने का अंजाम आपने देखा? गुड़गांव में 1250 मकान मिसमार कर दिए गए, 1000 लोगों के हाथ पांव तोड़ दिए गए, हजारों लोगों पर मुकदमा दर्ज हो गए। तो ये असदुद्दीन अवैसी जैसे लोग जाके वहाँ खड़े क्यों नहीं हो जाते हैं ऐसे इलाकों वो में? अपनी ताकत से ज्यादा काम कर रहे हैं और अगला नंबर उन्हीं का है। अल्लाह उनको बुरी नजरों से बचाए। चलिए बहुत शुक्रिया हुसैन साहब की गुफ्तगू सुनी, इनका भी फैसला आपके हवाले।